अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूँ अब्दुल कदीर। पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म ने फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को हिदायत की है कि वो टैक्स महसूलात में इजाफे और बद इंतज़ामी के खात्मे के लिए डिजिटाइजेशन और इस्लाहात का अमल तेज़ करे। वज़ीर ख़जाना ने ताजिर बिरादरी को साजगार माहौल और तमाम सहूलियात फराहम करने का यकीन दिलाया है। हुकूमत ने मुल्क की पहली डिजिटल मरदमशुमारी के तफसीली सरकारी नताइज जारी कर दिए हैं, जिसके मुताबिक मुल्क की मजमूई आबादी 24,14,90,000 है। वज़ीर मनसूबाबंदी ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन ने ML1 मनसूबे के बारे में मुश्तरका मालियाती कमेटी का इजलास जल्द तलब करने पर इत्तफाक किया है। वज़ीर दाखिला ने मनशियात इस्तेमाल करने वालों के आदाद शुमार इकट्ठा करने के लिए मुल्कगीर सर्वे शुरू करने की मंजूरी दी है, जिसका मकसद इंसदाद मनशियात की मौसर हिकमत अमली वसा करना है। वज़ीर कानून ने कहा है कि आइन इरहाक जजों की तैनाती की इजाज़त देता है। बड़ी फौज के सरबराह ने पाक फौज और पीपल्स लिबरेशन आर्मी के दरमियान मिसाली ताउन की तारीफ की है, जो दोनों मुल्कों के दरमियान भाईचारे का मज़हर है। पंजाब हुकूमत ने सूबे के तमाम हस्पतालों में 3,000 नर्सें भर्ती करने का फैसला किया है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज KSE 100 इंडेक्स में 684 पॉइंट्स के साथ तेजी का रुझान रहा। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी कल यौम इल्हाक पाकिस्तान इस अज़म की तजदीद के साथ मनाएंगे कि इस तस्वाब राय की जिद्दोजहद जारी रखी जाएगी। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान महसूर गजा में जारी इसराइली हमलों में 54 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म ने अमरीकी सदर का कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बत आने पर उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। ख़वातीन का एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट कल श्रीलंका के शहर दम्बोला में शुरू होगा। हंगामी इमदादी इदारे ने कुदरती आफात से मुतालिक अवाम को आगाही देने के लिए एक व्हाट्सएप चैनल तैयार पाकिस्तान का इजरा किया है। और अब खबरों की तफसील के लिए पहले अब्दुल कदीर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि गुज़श्ता 4 माह के दौरान टैक्स रिफंड्स में 800 अरब रुपए के फ्रॉड का इंकशाफ हुआ है, जिससे जाहिर होता है कि FBR को डिजिटल खतूत पर उस्तवार करने के मुस्बत असरात मुरतब हो रहे हैं। उन्होंने आज इस्लामाबाद में FBR में इस्लाहात और उसे डिजिटल बनाने से मुतालिक एक अहम इजलास की सदारत करते हुए कहा कि टैक्स रिफंड के निज़ाम को मज़ीद बेहतर बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि FBR में इस्लाहात से महासिल बढ़ाने में मदद मिल सकती है। वज़ीर आज़म ने FBR में इस्लाहात से मुतालिक मुतादिद मनसूबों पर अमल दरामद में गैर ज़रूरी ताख़ीर पर अफसोस का इज़हार किया। इजलास को बताया गया कि मुख्तलिफ अदालतों और टैक्स से मुतालिक ट्रिब्यूनल्स में 32 खरब रुपए मालियत के 83,579 मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। इजलास को बताया गया कि मौजूदा हुकूमत ने टैक्स के ज़ेर इल्तवा मुकदमात निपटाने के लिए मुतादिद इक़दाम किए हैं। गुज़श्ता 4 माह के दौरान मुख्तलिफ अदालतों ने 44 अरब रुपए मालियत के 63 मुकदमात निपटाए हैं। इजलास को बताया गया कि जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए ऐसे 49 लाख अफराद की निशानदेही की गई है जो टैक्स देने के काबिल हैं। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि इन 49 लाख अफराद में से अमरा को तरजीही बुनियादों पर टैक्स के दहारे में शामिल किया जाए और गरीबों पर कोई इजाफी बोझ न डाला जाए। इजलास को बताया गया कि इस साल अप्रैल से अब तक 1.5 लाख परचून फरोशों का ताजिर दोस्त मोबाइल फ़ोन में इंदराज किया गया है। शहबाज शरीफ ने इस निज़ाम को मज़ीद मौसर बनाने के लिए परचून फरोशों से बातचीत जारी रखने और मुकदमात तेज़ी से निपटाने के लिए एपलेट ट्रिब्यूनल्स की तादाद 100 तक बढ़ाने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि कस्टम से मुतालिक मुकदमात निपटाने के लिए भी एपलेट ट्रिब्यूनल्स की तादाद बढ़ाई जाए और ट्रिब्यूनल्स की कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए एक डैशबोर्ड तैयार किया जाए।
انہوں نے FBI کی جانب سے دھوکہ دہی کا سراغ لگانے اور تحقیقاتی محکمے کو مکمل طور پر ڈیجیٹلائز کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے FBI میں جاری تمام اصلاحاتی منصوبوں کا ایک مرکزی نظام وضع کرنے کا حکمت عملی مرتب کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے برآمدات میں اضافے اور مقامی صنعت کاروں کو سازگار ماحول کی فراہمی کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں پاکستان موبائل فون مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے ایک وفد سے ملاقات میں کہی۔ وفاقی وزیر نے برآمدات کے لیے پالیسی لاہ عمل پر زیادہ توجہ کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے اس سلسلے میں قیمتی آراء کو سراہتے ہوئے ملک میں ڈیجیٹل ماحولیاتی نظام کو وسعت دینے کے لیے حکومت کے عزم پر بھی زور دیا۔ وفد نے کہا کہ ایسے مستحکم اور مربوط ماحول کے قیام کی ضرورت ہے جس سے مقامی صنعت کاروں کی حوصلہ افزائی ہو۔ ملاقات میں مقامی سطح پر مصنوعات کی تیاری کو فروغ دینے اور برآمدی استعداد کار بڑھانے کے لیے مربوط پالیسی لاہ عمل مرتب کرنے کی ضرورت پر اتفاق کیا گیا۔ پاکستان ادارہ شماریات نے آج اسلام آباد میں ملک کی پہلی ڈیجیٹل مردم شماری کے تفصیلی سرکاری نتائج جاری کر دیے۔ اعداد و شمار کے مطابق ملک کی مجموعی آبادی 24,14,90,000 ہے، جس میں 51.48% مرد اور 48.51% خواتین ہیں۔ مردم شماری کے اعداد و شمار ظاہر کرتے ہیں کہ آبادی کے بڑھنے کی موجودہ شرح 2.55% ہے، جو خطے میں سب سے زیادہ ہے، اور اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو سال 2050 تک ملک کی آبادی 2 گنا ہو جائے گی۔ ملک میں خاندان کے ارکان کی اوسط تعداد 6.3% ہے، جبکہ اکثریتی مذہب اسلام کی نمائندگی کرنے والی آبادی 96% ہے۔ عمر کے لحاظ سے آبادی کے مطابق 5 سال سے کم عمر افراد کی تعداد 3,64,70,000، 15 برس سے کم عمر 9,75,30,000، 15 سے 29 برس کے درمیان 6,25,80,000 اور 40 سال سے کم عمر افراد کی تعداد 19,02,70,000 ہے۔ شرح خواندگی کے اشاریے ظاہر کرتے ہیں کہ 10 سال اور اس سے زیادہ عمر کے 61% افراد خواندہ ہیں۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے کہا کہ ملک کی پہلی ڈیجیٹل مردم شماری میں ٹیکنالوجی کے استعمال کے ذریعے شفافیت یقینی بنائی گئی ہے۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے چین پاکستان اقتصادی راہداری سے متعلق فیصلوں پر عمل درآمد کی صورتحال کے جائزے کے لیے آج اسلام آباد میں ایک اجلاس کی صدارت کی۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ اقتصادی راہداری کے دوسرے مرحلے پر چین اور پاکستان کی قیادت کے درمیان مکمل اتفاق رائے ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ گزشتہ ہفتے ان کا چین کا دورہ ان فیصلوں پر تصویراتی عمل درآمد سے متعلق تھا، جس کا مقصد سی پیک کے دوسرے مرحلے کی کامیابی یقینی بنانا ہے۔ چین کی اقتصادی ترقی کے ماڈل میں عالمی دلچسپی کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عالمی رہنما چین کی جدید سوچ سے استفادہ کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ احسن اقبال نے وزارت ریلوے پر زور دیا کہ وہ ML1 منصوبے کے لیے دستاویزات اور تیاری کے اقدامات تیز کرے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں نے ان کے چین کے حالیہ دورے کے دوران ML1 منصوبے کے لیے مشترکہ فائنانسنگ کمیٹی کا اجلاس بلانے پر اتفاق کیا، جو 1 ماہ کے اندر ہوگا۔ انہوں نے شاہراہوں کے قومی ادارے پر خطے میں سڑکوں کی تعمیر کے لیے جامع ماسٹر پلان تیار کرنے پر زور دیا۔ وفاقی حکومت نے منشیات استعمال کرنے والوں کے اعداد و شمار اکٹھے کرنے کے لیے ملک گیر سروے کی ہدایت کی ہے۔ یہ سروے انسداد منشیات کی مؤثر حکمت عملی تیار کرنے کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد میں منشیات کے حوالے سے قومی سروے کے لیے تشکیل دی گئی کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ سروے سے متعلق امور کو 15 دن میں حتمی شکل دی جائے۔ یہ ایک جامع مشق ہوگی جس کے تحت گھروں، تعلیمی اداروں، کچی آبادیوں اور دیگر علاقوں کا سروے کیا جائے گا۔ اس موقع پر وزیر داخلہ نے درست اعداد و شمار کی اہمیت پر زور دیا اور انہوں نے کہا کہ یہ سروے مؤثر انسداد منشیات اقدامات کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ انسدادی دہشت گردی فورس اور ادارہ شماریات عالمی ترقیاتی تنظیموں کے تعاون سے مشترکہ طور پر یہ سروے کریں گے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے کہ ڈھاک ججوں کا تقرر ہونا چاہیے کیونکہ آئین ان کے تقرر کی اجازت دیتا ہے۔ انہوں نے اپنے فیس بک پیج پر ایک پوسٹ میں کہا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مدت میں توسیع کے حوالے سے اطلاعات غلط ہیں۔ وزیر قانون نے ملک کی سیاسی صورتحال کے بارے میں کہا کہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف در حقیقت آرٹیکل 6 کا کیس بنتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ PTI نے اس وقت اسمبلیاں تحلیل کر کے آئین کی خلاف ورزی کی جب عدم اعتماد
इंतखाबात की तहरीक कौमी असम्बली में पेश की जा चुकी थी। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 6 के निफाज से मुतालिक पार्लियामेंट में बहस हो सकती है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता साल PTI पर पाबंदी न लगाने का फैसला सियासी माहौल को बरकरार रखने के लिए किया गया था। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि पार्लियामेंट को आइन में तरमीम का इख्तियार हासिल है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम को 97 बरस मुकम्मल होने के मौके पर आज GHQ रावलपिंडी में तकरीब का एहतमाम किया गया। पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर जियांग डोंग इस मौके पर मेहमान खुसूसी थे। दिफाई अताशी मेजर जनरल वांग यांग, चीनी सफारतखाने के हुक्काम और पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज के अफसरान ने तकरीब में शिरकत की। बरी फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर ने चीन के दिफा, सलामती और कौमी तरक्की के लिए पीपल्स लिबरेशन आर्मी के किरदार की तारीफ की। आर्मी चीफ ने कहा कि पाक फौज और पीपल्स लिबरेशन आर्मी के दरमियान मजबूत ताल्लुकात हैं और दोनों अफवाज दो तरफा फौजी ताउन और बाहमी आहनी भाईचारे का मुजाहरा कर रही हैं। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए चीन के सफ़ीर ने कहा कि पाक फ़ौज ने इंसदादी दहशतगर्दी में हमेशा हर अव्वल दस्ते का किरदार अदा किया है और पाकिस्तान और ख़ित्ते के अमन व इस्तेहकाम के लिए अजीम कुर्बानियाँ दी हैं। पाकिस्तान और रोमानिया के दो तरफा तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात मजबूत करने पर इत्तेफाक किया गया है। पाकिस्तान में रोमानिया के सफारतखाने ने इस हवाले से आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान रोमानिया बिजनेस काउंसिल के साथ मफाहमत की एक यादाश्त पर दस्तखत किए। इस यादाश्त पर रोमानिया के नाज़िम उल उमूर एडवर्ड रॉबर्ट प्रेडा और पाकिस्तान रोमानिया बिजनेस काउंसिल के चेयरमैन सुहेल शमीम ने दस्तखत किए और दो तरफा तिजारत को फ़रोग़ देने के लिए ताउन का लाहे अमल तैयार किया। पाकिस्तान में स्पेन के सफ़ीर जोसे एंटोनियो डियोरे ने सियाहत के फ़रोग़ के लिए हुकूमत की काविशों को सराहा है। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार आज टेक्सला के करीब जोलियां खानपुर में एक वफ़द के हमरा आसार कदीमा के दौरे के मौके पर गुफ्तगू करते हुए किया। स्पेन के सफ़ीर ने बुद्धा दौर के कदीम स्टोपा में गहरी दिलचस्पी जाहिर की। हुकूमत पंजाब ने सूबे भर के अस्पतालों में नर्सों की कमी पूरी करने के लिए 3000 नर्सों की भर्ती का फैसला किया है। इस सिलसिले में नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सूबाई हुकूमत अस्पतालों में ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात की फ़राहमी को भी यकीनी बनाएगी। पंजाब के गवर्नर सरदार सलीम हैदर खान ने अवाम के मसाइल हल करने के लिए आज रावलपिंडी में खुली कचहरी लगाई। अवाम की बड़ी तादाद ने खुली कचहरी में गवर्नर को अपने मसाइल से आगाह किया। गवर्नर ने कहा कि अवाम के मसाइल हल करना इंतज़ामिया की अव्वलीन तरजीह है और यकीन दिलाया कि उनकी मुश्किलात दूर करने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। आज कराची में वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में एक इजलास में मुनीर एक्सप्रेस रोड मंसूबे पर पेशरफ का जायज़ा लिया गया। इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने मुनीर एक्सप्रेस वे के पहले मरहले पर काम की रफ्तार तेज़ करने की हिदायत की। वज़ीर आला ने कमिश्नर को हिदायत की कि वो दोबारा क्लेम की गई अराजी का सर्वे करें और वो 15 दिन में रिपोर्ट पेश करें। पाकिस्तान रेलवे ने कल से तमाम रेलगाड़ियों के किरायों में 1 से 2% इजाफा करने का ऐलान किया है। इदारे ने एक प्रेस रिलीज में कहा, तमाम डाक, एक्सप्रेस, इंटरसिटी और मुसाफिर ट्रेनों के किराए 1% तक बढ़ाए गए हैं। तमाम माल बरदार ट्रेनों के किरायों में 2% इजाफा किया गया है। उधर पाकिस्तान रेलवे ने गुज़श्ता 6 माह के दौरान टिकट के बगैर सवार होने वाले मुसाफिरों से 7 करोड़ 60 लाख रुपए से ज़ायद की वसूली की है। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। कंट्रोल लाइन की दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी कल यौम इल्हाक़ पाकिस्तान इस तजदीद अहद के साथ मनाएंगे कि वो जम्मू कश्मीर की भारतीय कब्ज़े से आज़ादी की जद्दोजहद जारी रखेंगे। कश्मीरियों के हकीकी नुमाइंदों ने 19 जुलाई 1947 को श्रीनगर में आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के इजलास में पाकिस्तान के साथ जम्मू कश्मीर के इल्हाक़ की करारदाद की मुत्तफ़िक़ा मंजूरी दी थी। इस तारीखी करारदाद में कश्मीरी अवाम के पाकिस्तान से मजहबी, जोग्राफियाई, सकाफ़ती और इक़्तिसादी वाबस्तगी के पेश नज़र पाकिस्तान से इल्हाक़ पर जोर दिया गया। उधर श्रीनगर और मकबूजा कश्मीर के दीगर हिस्सों में यौम इल्हाक़ पाकिस्तान से मुताल्लिक़ चस्पा किए गए पोस्टरों में 19 जुलाई को कश्मीर की तारीख का एक अहम दिन करार देते हुए कहा है कि ये वो तारीखी दिन है जब 1947 में कश्मीरी अवाम ने अपने मुस्तकबिल को पाकिस्तान के साथ वाबस्ता करने का फ़ैसला किया था। पोस्टर्स में दर्ज है कि कश्मीरी शुहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी और उनके मुस्बत नताइज बरामद होंगे।
ادھر بھارتی فوج نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران آج ضلع کپواڑہ میں 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ان نوجوانوں کو کیرن کے علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران ایک جعلی مقابلے میں شہید کیا گیا۔ آخری خبریں آنے تک کارروائی جاری تھی۔ بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ میں آج کوٹا سسٹم کے خلاف احتجاج کرنے والے مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپوں میں 6 افراد ہلاک اور کئی 100 زخمی ہو گئے ہیں۔ احتجاج کرنے والے طلباء نے آج دوپہر رامپورہ میں بنگلہ دیش ٹیلی ویژن سینٹر کو بھی نذر آتش کر دیا۔ ملک بھر میں احتجاج کرنے والے طلباء کی جانب سے مکمل ہڑتال کے اعلان کی وجہ سے آج ڈھاکہ کے بیشتر حصے اور سڑکیں سنسان رہیں۔ طلباء سرکاری ملازمتوں میں 30% کا مخصوص کوٹا ختم کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ محصور غزہ میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران وحشیانہ اسرائیلی حملوں میں 54 فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ کی وزارت صحت نے کہا کہ گزشتہ سال 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی جارحیت اور وحشیانہ بمباری سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 38,800 سے زائد ہو گئی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ 9 ماہ کے دوران غزہ میں اسرائیلی حملوں میں 89,400 سے زیادہ افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ نے اسرائیلی حکومت کے ترجمان کی جانب سے فلسطینی پناہ گزینوں کے بارے میں اس کے ادارے کے سربراہ کو دہشت گردوں کا ہمدرد قرار دینے کی مذمت کی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کے ترجمان اسٹیفن ڈوجیرک نے کہا کہ اسرائیل کا بیان انتہائی خطرناک، افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ امریکہ نے مقبوضہ مغربی کنارے میں فلسطینیوں کے خلاف پرتشدد کارروائیاں کرنے والے اسرائیلیوں کے خلاف ویزے کی نئی پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ان پابندیوں سے پہلے بھی امریکہ نے 20 سے زائد اسرائیلی باشندوں اور تنظیموں پر مالی پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ چین نے امریکہ کی جانب سے تائیوان کو ہتھیار فراہم کرنے کے رد عمل میں اس کے ساتھ ایٹمی ہتھیاروں میں تخفیف سے متعلق مذاکرات معطل کر دیے ہیں۔ چین کی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے تائیوان کو ہتھیاروں کی فروغ سیاسی ماحول خراب کرنے کے مترادف ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ وہ ایٹمی ہتھیاروں میں تخفیف کے معاملے کو دوسرے امور سے الگ رکھتا ہے۔ چین کی کمیونسٹ پارٹی کی 20ویں مرکزی کمیٹی کا تیسرا اجلاس آج بیجنگ میں ختم ہو گیا۔ اجلاس میں پرامن ترقی کے لیے چین کی جدت پسندی کو بڑھانے کے لیے اصلاحاتی عمل کو مزید وسعت دینے سے متعلق ایک قرارداد کی منظوری دی گئی۔ مرکزی کمیٹی کے کل 199 ارکان اور 165 متبادل ارکان نے اجلاس میں شرکت کی۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کرونا وائرس کا ٹیسٹ مثبت آنے پر اپنی انتخابی مہم منسوخ کر دی ہے۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرن جین پائری نے بتایا کہ صدر نے کرونا وائرس سے بچاؤ کی ویکسین لگوائی ہے۔ کیرن پائری کے مطابق جو بائیڈن ڈیلاویئر میں اپنی رہائش گاہ میں قرنطینہ میں رہیں گے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے امریکی صدر جو بائیڈن کی جلد صحت یابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ ایک بیان میں صدر نے جو بائیڈن کی اچھی صحت اور خوشحالی کے لیے اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے بھی ایکس پر اپنے پیغام میں امریکی صدر جو بائیڈن کی کرونا وائرس سے جلد اور مکمل صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ آج نیلسن منڈیلا کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد جنوبی افریقہ کے پہلے سیاہ فام صدر کی زندگی اور نسلی امتیاز کے خلاف ان کی جدوجہد کو اجاگر کرنا ہے۔ اس سال منڈیلا عالمی دن کا موضوع ہے غربت اور عدم مساوات سے مقابلہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ نیلسن منڈیلا نے بطور انسانی حقوق کے وکیل، عالمی امن کے پیمبر اور آزاد جنوبی افریقہ کے پہلے منتخب جمہوری صدر کی حیثیت سے اپنی زندگی انسانیت کے لیے وقف کر رکھی تھی۔ یورپ میں گرمی کی شدید لہر جاری ہے۔ یونان اور بلکان کی ریاستوں میں درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے تجاوز کر گیا۔ گرمی کی طویل لہر کے بعد اٹلی، یونان اور بلکان کی کئی ریاستوں میں جنگلات میں آتش زدگی کے واقعات میں اضافہ ہوا، جبکہ سربیا میں پہلی بار ایک جھیل خشک ہو گئی ہے۔ گزشتہ روز یونان میں درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ خواتین کا ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کل سری لنکا کے شہر دمبولا میں شروع ہوگا۔ ٹورنامنٹ کا افتتاحی میچ متحدہ عرب امارات اور نیپال کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق دن 1:30 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کی خواتین کرکٹ ٹیم اپنا میچ
پہلا میچ کل بھارت کے خلاف کھیلے گی۔ یہ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کی خواتین ٹیم کی کپتان ندا ڈار نے کہا کہ کپتان کے طور پر وہ اپنی بہترین کارکردگی پیش کرنے کی منتظر ہیں۔ کھلاڑیوں نے کیمپ میں بہت محنت کی ہے اور ٹیم کی تمام کمزوریاں دور کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ہمارا مقصد مثبت اور بے خوف کرکٹ کھیلنا ہے۔ ہم اپنی سوچ میں مثبت رہنے اور یہاں کی کنڈیشنز کی ضروریات کے مطابق اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ندا ڈار نے امید ظاہر کی کہ گرین شرٹس شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کریں گی کیونکہ ٹیم نے کراچی میں ہونے والے کیمپ میں بھرپور پریکٹس کی۔ یاد رہے کہ پی سی بی نے ٹورنامنٹ سے قبل ٹیم مینجمنٹ میں تبدیلی کرتے ہوئے محمد وسیم کو ہیڈ کوچ جبکہ جنید خان اور عبدالرحمان کو بالترتیب سٹنٹ اور سپن بالنگ کوچ مقرر کیا ہے۔ صاحبزادہ فرحان آسٹریلیا کے شہر ڈارون میں بنگلہ دیش اے کے خلاف پہلے 4 روزہ میچ میں پاکستان شاہینز کی قیادت کریں گے۔ دوسرا 4 روزہ میچ اگلے جمعے کو کھیلا جائے گا جبکہ اگلے ماہ کی 4 اور 6 تاریخ کو 2 ایک روزہ بین الاقوامی میچ کھیلے جائیں گے، جس کے بعد 9 سے 18 اگست تک T20 سیریز کھیلے جائے گی۔ پاکستان شاہینز رواں ماہ کی 15 تاریخ کو ڈارون پہنچی تھی۔ پاکستان شاہینز نے پاکستان کے ریڈ بال ہیڈ کوچ جین کلپس کی نگرانی میں 6 روزہ تربیتی کیمپ میں بھی حصہ لیا۔ پاکستان شاہینز کے کپتان صاحبزادہ فرحان نے کہا کہ پاکستان شاہینز کی قیادت کرنے پر وہ بے حد خوش ہیں اور بنگلہ دیش اے سے یہ سیریز ان کے لیے کسی چیلنج سے کم نہیں۔ نیوزی لینڈ کرکٹ نے سیف افریقی اور چیمپئنز ٹرافی میں شرکت کے لیے پاکستان کے دورے کی تصدیق کی ہے۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم فروری میں پاکستان آئے گی جہاں وہ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے ساتھ سیف افریقی سیریز میں شرکت کریں گے۔ سیف افریقی سیریز کے بعد نیوزی لینڈ کی ٹیم پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی میں حصہ لے گی۔ چیمپئنز ٹرافی کے بعد پاکستان کی ٹیم 5 T20 اور 3 ایک روزہ بین الاقوامی میچوں کی سیریز نیوزی لینڈ جائے گی اور پاکستان اور نیوزی لینڈ نے T20 عالمی کپ سے قبل 5 ایک روزہ میچوں کی سیریز بھی کھیلی تھی۔ سابق عالمی نمبر 1 رافیل نڈال نے سویڈش اوپن میں شاندار آغاز کر دیا۔ اسپینش اسٹار نے پہلے راؤنڈ میں سویڈن کے ٹینس لیجنڈ بیورن بورگ کے بیٹے لیو بورگ کو اسٹریٹ سیٹس میں شکست دی۔ سابق عالمی نمبر 1 رافیل نڈال نے 3-6، 4-6 سے لیو بورگ کو ہرا دیا۔ کھیلوں کی خبریں آپ نے سنی، اب ہم بلیٹن میں شامل کریں گے تجارتی خبریں۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے صدر ڈاکٹر خرم طارق نے قومی مسائل کے حل اور غیر ملکی زر مبادلہ کے اضافے کے لیے نوجوانوں کو ابھرتے ہوئے ہنر سکھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ FCCI فیصل آباد کو ٹیکنالوجی اور مسائل کے مرکز میں تبدیل کرنے کے لیے نوجوانوں کو انفارمیشن ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت کے ہنر سکھانے پر غور کر رہی ہے۔ ڈاکٹر خرم طارق نے مصنوعی ذہانت کی ٹیکنالوجیز میں نوجوانوں کو تربیت کے لیے اگلے ماہ سائبر آباد منصوبہ شروع کرنے کا اعلان کیا۔ انہوں نے طلباء کو نئے مواقع فراہم کرنے کے لیے فیصل آباد میں کارکنوں اور محنت کشوں کی بہبود کے تمام اسکولوں کی ذمہ داری لی۔ FCCI کے سینئر نائب صدر ڈاکٹر سجاد ارشد نے اسکول کے نصاب کو انفارمیشن ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت کی جدید ٹیکنالوجی سے مزین کرنے پر زور دیا۔ حکومت رواں مالی سال میں ملکی طلب پوری کرنے اور برآمدات کی حمایت کے لیے چنا کی پیداوار 4,10,000 میٹرک ٹن اور دالوں کی پیداوار 4,560 ٹن کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ وزارت قومی غذائی تحفظ اور تحقیق کے ایک عہدیدار کے مطابق مرچ کی پیداوار کے لیے 73,400 ایکڑ رقبے پر 1,91,100 ٹن کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ مونگ کی دال اور دال ماش کا پیداواری ہدف بالترتیب 1,78,800 میٹرک ٹن اور 8,600 میٹرک ٹن رکھا گیا ہے۔ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی پاکستان نے کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات میں منعقد ہونے والی بین الاقوامی تجارتی نمائش ISM مڈل ایسٹ میں شرکت کے لیے 20 جولائی تک درخواستیں جمع کرائی جا سکتی ہیں۔ TDAP کی جانب سے جاری تفصیلات کے مطابق 3 روزہ نمائش دبئی میں 24 سے 26 ستمبر تک منعقد ہوگی، جس میں چاکلیٹ پروڈکٹس، روایتی مٹھائیاں، آئس کریم، بسکٹ اور کیک سے وابستہ افراد اور ادارے اپنی مصنوعات عالمی خریداروں کے سامنے پیش کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے کاروباری معاملات طے کر سکیں گے۔ نمائش کے حوالے سے مزید تفصیلات اتھارٹی کی ویب سائٹ سے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج تیزی کا رجحان دیکھا گیا کہ ایسی 100 انڈیکس 684 پوائنٹس کے اضافے کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 81,839 پوائنٹس پر بند ہوا۔
मजमूई तिजारती हजम 470 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 441 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का लेन देन हुआ था। आज पाक इलेक्ट्रॉन कंपनी के सबसे ज़्यादा 47 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का कारोबार हुआ। आज मजमूई तौर पर 457 कंपनियों के हिस्सेस का लेन देन हुआ, जिसमें से 242 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इजाफा, 155 में कमी, जबकि 60 कंपनीज के हिस्सेस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 278 रुपये, कीमत फ़रोख्त 278 रुपये 50 पैसे, पाउंड स्टर्लिंग 361 रुपये 50 पैसे, 362 रुपये 16 पैसे, यूरो 304 रुपये 53 पैसे, 305 रुपये 8 पैसे, सऊदी रियाल 74 रुपये 13 पैसे, 74 रुपये 27 पैसे और UAE दिरहम कीमत खरीद 76 रुपये 22 पैसे, जबकि कीमत फ़रोख्त 76 रुपये 36 पैसे। ये थीं तिजारती खबरें, और अब आप सुन सकेंगे फ़न की दुनिया से चंद खबरें। फवाद खान ने एक इंटरव्यू में भारत में पाकिस्तानी ड्रामों की मकबूलियत पर रोशनी डाली है। उन्होंने कहा कि भारत में पाकिस्तानी ड्रामों की मकबूलियत की बड़ी वजह उनकी बेहतरीन और पुरअसर कहानियाँ और उन ड्रामों के मुसन्निफीन और हिदायतकारों की उम्दा काविशें हैं, जिनकी बदौलत वो बैरून मुल्क नहायत मकबूल होते हैं। माहिरा खान और फवाद खान नई आने वाली फिल्म नीलूफर में एक बार फिर एक साथ जलवागर होंगे। इस फिल्म के हिदायतकार और मुसन्निफ अम्मार रसूल हैं और को प्रोड्यूसर फवाद खान हैं। नामवर पाकिस्तानी अदाकारा हिना खान ने कैंसर के इलाज के बाद शोबिस इंडस्ट्री में वापसी का ऐलान किया है। इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट में उन्होंने कहा कि स्टेज 3 ब्रेस्ट कैंसर के इलाज के दौरान अदाकारी के लिए अपने शौक़ को मुतासिर नहीं होने दिया। उन्होंने लोगों से कहा कि ख़्वाह वो किसी भी बीमारी में मुब्तला हों, उन्हें अपने शौक़ और अज़्म को तर्क नहीं करना चाहिए। रेडियो न्यूज़ बुलेटिन में अब हम आपको लिए चलेंगे साइंस की दुनिया में। कंबोडियन सदर ने व्हाट्सएप के मुतबादल के तौर पर मुल्क में बनाई गई मैसेजिंग एप्लीकेशन की हिमायत कर दी है। एप्लीकेशन के मुतालिक नाक़रीन का कहना है कि इस तरीके से हुकूमत मुल्क में होने वाली सियासी गुफ्तगू पर नज़र रख सकेगी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने अपने ऑफिशियल फेसबुक पेज पर लिखा कि कोल ऐप गैर मुल्कियों के लिए हमारी मालूमात में मुदाखलत करना मुश्किल कर दी है। और बैनुल-अक़वामी साइंसदानों की टीम ने हबल टेलीस्कोप से अक्स बंद की गई 500 तस्वीरों की मदद से मुतवस्सित की अहमियत रखने वाले ब्लैक होल दरियाफ्त किया है, जो कि इस नौइयत का दरियाफ्त होने वाला पहला ब्लैक होल है। ये ब्लैक होल मुहक्किकीन के मुशाहिदे में उस वक्त आया जब उन्होंने इंतहाई तेज़ी से हरकत करने वाले सितारों की निशानदेही की। ये थी साइंस की दुनिया से चंद खबरें। मौसम के हवाले से खबरें प्रोग्राम में शामिल करते हैं। हंगामी इमदादी इदारे ने मुल्क भर में कुदरती आफात से नबरदाश्त होने की सलाहियत में इजाफे के अज़्म का अयादा किया है। इदारे के एक बयान में कहा गया है कि जारी इक़दामात के तहत एक ऑफिशियल व्हाट्सएप चैनल तैयार पाकिस्तान का इजरा कर दिया गया है। ये चैनल आफात से खबरदार करने, इस हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल और तैयारी की हिदायत फ्राहम करेगा। इस चैनल को फॉलो करके लोग मुतवक्के ख़तरात से मुतालिक बर वक्त इत्तलात हासिल कर सकेंगे और अपने और दूसरे लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौसर इक़दाम कर सकेंगे। सूबा पंजाब के कुदरती आफात से निपटने के इदारे ने हालिया होने वाली बारिशों के पेश नज़र एक अलर्ट जारी किया है। इस सिलसिले में हमारी लाहौर की नुमाइंदा जुनेरा खालिद की रिपोर्ट। प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के तर्जमान ने अलर्ट जारी किया है कि मानसून बारिशों का स्पेल 20 जुलाई तक जारी रहने का इम्कान है। डायरेक्टर जनरल PDM में इरफान अली काटिया ने डिप्टी कमिश्नर्स और मुतल्लिका महकमों को किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए चौकस रहने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि PDM कंट्रोल रूम और डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स 24 घंटे सूरत हाल की निगरानी कर रहे हैं। इरफान अली काटिया ने वासा और इंतजामिया को हिदायत की कि मुमकिन बारिशों के पेश नज़र नशेबी इलाकों से पानी की निकासी को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने अवाम से अपील की है कि वो खराब मौसम में गैर जरूरी सफर और बिजली के तारों और खंभों से गुरेज करें। उन्होंने मजीद बताया कि किसी भी इमरजेंसी की सूरत में 1129 पर कॉल करें। कराची में हालिया मौसम की रिपोर्ट पेश कर रहे हैं हमारे कराची के नुमाइंदे फ़हीमुर रहमान। महकमा मौसमियात ने कराची डिवीजन में आइंदा 3 दिन तक मौसम गर्म और मरतूब रहने और रात को हल्की बूंदाबारी और हल्की बारिश की पेशगोई की है। आज कराची में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38.2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि गर्मी की शिद्दत 54 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस हो रही है और आज शाम हवा में नमी का तनासुब 68% रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक गुज़श्ता रात जुलाई की गर्म तरीन रात थी। दूसरी जानिब कराची में गर्मी की शिद्दत की वजह से रेस्क्यू हुक्काम को शहर के मुख्तलिफ इलाकों से गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 20 लाशें मिली हैं, जिनमें से बेशतर लाशें नशे के आदी अफराद की हैं।
और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात मोहम्मद जुनैद से। इस वक्त मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक वस्ती और जनूबी पंजाब, ज़ीरी सिंध, शुमाल मशरक़ी और जनूबी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा में मतला जुज़वी बरालूद है और मुख्तलिफ मकामात पे बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान पंजाब, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, जनूब मशरक़ी ज़ीरी सिंध और शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान और कश्मीर में जक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश, जबकि चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश भी हुई। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे नवीद अकरम, सुपरवाइजर शोबा उर्दू मंसूर रशीद, मुदीर होम डेस्क यासिर असलम, मुदीर फॉरेन डेस्क अब्दुल हमीद मलिक, न्यूज़ प्रोड्यूसर अब्दुल बासित खान, मुदीर आला राना गुलाम मुस्तफ़ा, निगरानी आला अमानुल्लाह सिपरा, पेशकश शोबाए खबर रेडियो पाकिस्तान। मज़ीद खबरों और तज्ज़ियों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट radio.gov.pk और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। इसी के साथ अब्दुल कदीर, आसिफा महफूज और हमारी न्यूज़ टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।